बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बाकी केसेस के अलावा हमारे सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन आबिद ज़ुबैरी साहब का केस भी मौजूद था, जिसके ऊपर मैंने आर्गूमेंट्स किए हैं। जो हमारा मेन अटैक ऑन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कमीशन था वो ये था कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ कमीशन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की कंसल्टेशन के बग़ैर कोई मुअज़्ज़ज़ जज साहब को ये ज़िम्मेदारियाँ तफवीज़ नहीं की जा सकती। दूसरा, किसी भी जज के कंडक्ट के मुतालिक अगर कोई मवाद या कोई इशू या कोई मैटर ऐसा हो जो ज़ेर बहस लाना हो, तो वो सिवाय जुडिशल काउंसिल के किसी और फोरम पे ना तो बहस हो सकती है, ना उसको डिस्कशन में लाया जा सकता है, ना उसके मुताल्लिक कोई कमीशन बनाया जा सकता है। ये आर्टिकल 209 की खिलाफ वर्जी है, आइन के मुख्तलिफ प्रोविजंस की खिलाफ वर्जी है। आर्टिकल 14 और उसके साथ हमारा एक मुतालबा और था कि आर्टिकल 14 के तहत जो राइट है इंसान का बुनियादी हक है, राइट टू डिग्निटी, राइट टू प्राइवेट लाइफ, प्राइवेसी, वो मुतासर नहीं की जा सकती। और उसको मुतासर करना हो तो उसके लिए एक कानून मौजूद है 2013 का। उस कानून के मुताबिक जो शख्स कोई दहशतगर्दी में मुलव्वस हो और वो सस्पेक्ट हो और वो जज की रजामंदी से वारंट ऑफ अरेस्ट कोई भी हमारे मुल्क की एजेंसी ले, तब जा कर के उसकी सर्वेलेंस की जा सकती है और अदरवाइज़ नहीं की जा सकती। और इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पहले बेनज़ीर भुट्टो के केस में फ़ैसला दे चुकी है, उसके बाद इश्तियाक मिर्ज़ा के केस में फ़ैसला दे चुकी है, उसके बाद काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के केस में फ़ैसला दे चुकी है, और एक फ़ैसला जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दे दिया है जस्टिस जावेद इकबाल के केस में। तो इस तरह का जो इलीगलिटी ऑन दी फेस ऑफ इट जो नज़र आ रही थी वो हमने हाईलाइट की है, और ये आज़ाद अदलिया के तसव्वुर के मनाफी है। और अदलिया को अंडरमाइन करना, उनको ज़ेर बहस लाना और उनके ख़िलाफ़ प्रोसीड करना, मकसद सिर्फ ये था कि किसी तरीके से हम जुडिशरी को अटैक कर सकें। और एक बात सिर्फ मैं करके अपनी बात ख़त्म करूँगा कि ये उस वक्त शुरू हुआ कि जब 8 फरवरी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने अपनी पहली पटिशन फाइल की थी, कॉन्स्टिट्यूशन पटिशन नंबर 1, कि 90 डेज़ में इलेक्शन होने चाहिए पंजाब और KPK में। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बार की तरफ से हमारे जो वकील साहब थे जो रिप्रेजेंट कर रहे थे हमें, वो मिस्टर आबिद ज़ुबैरी साहब थे जो प्रेसिडेंट हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के। फिर 16 तारीख को 16/2 को 2 मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान ने इस पर रिकमेंड किया कि इस पर सुओ मोटो नोटिस होना चाहिए, और 16 तारीख को ही ये ऑडियो लीक्स होती हैं, और 16 तारीख को ही उनमें से एक जज साहिबान के बारे में ऑडियो लीक की जाती है। 16 तारीख को ही प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं इंटीरियर मिनिस्टर साहब और इन ऑडियो लीक्स का वो सहारा लेते हैं। तो ये वो सारी इलीगलिटीज़ थी जो हम समझते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में एक मैटर सब जुडिस से उसको ख़राब करने और सुप्रीम कोर्ट को स्कैंडलाइज करने और वकला को स्कैंडलाइज करने की नीयत से ये क्रिएट किया गया, ये सारा का सारा ड्रामा रचाया गया। थैंक यू सर, ये बताइएगा कि फैसला आज महफूज हुआ है, कब तक शॉर्ट ऑर्डर आज करेंगे, अभी जुमा के बाद किसी भी वक्त शॉर्ट ऑर्डर आ जाएगा, बाकी फाइनल बहस उसके बाद होगी। अगर ये जो आप कह रहे हैं कि अगर ये गलत करार दे दिया जाता है, इसको मसले दे दिया जाता है, तो आप क्या समझते हैं कि जो कमीशन बना है उसकी क्या हैसियत होगी? क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने नोटिफाई किया है, क्या वो उसको सुप्रीम कोर्ट को इख्तियार है कानून में कि उसको नोटिफाई को जो नोटिफिकेशन है उसको सस्पेंड कर सके? देखें, बिल्कुल अख्तियार है, कोई भी जो एग्जेक्टिव ऑर्डर है उसको सुप्रीम कोर्ट इवन हाई कोर्ट भी सेटिसाइड कर सकती है, और उसी को ही हमने चैलेंज किया है कि इनको ये अख्तियार नहीं है ये कमीशन बनाने का। अच्छा ज़ुबैरी साहब, आप क्योंकि इस केस के वो है, ये बताइएगा कि आपका इस पर एतराज़ है कि हुकूमत ने बेंच बना दिया, वो अदालत यानी कि इसके साथ रब्ता कर ले,
تو آپ کیا کہتے ہیں اس ایسی جو آڈیو لیکس آ رہی ہیں یا آئی ہیں یا جو بھی اس میں لوگ جن کے نام آ رہے ہیں کیا تحقیقات ہونی چاہیے تاکہ حقائق عوام کے سامنے آئے؟ دیکھیے یہ میں آپ دیں گے جواب میں دوں دے دیں اس کا دیکھیے میرا یہ نہیں ہے مدعا میرے جو بات مین جو بات ہے کہ یہ آڈیو لیکس کر بنا کون رہا ہے آڈیو لیکس کر کون رہا ہے دیکھیے یہ تو بات کی بات ہے انویسٹیگیشن وغیرہ یہ بات کی بات ہے مین مدعا جو ہے ہمارا جو ہے کہ جی پہلے کون ایک ٹویٹر اکاؤنٹ ہوتا ہے ایک پتہ نہیں آدمی ماسک پہنا ہوا ہے وہ دیتا ہے اس کے پیچھے کون ہے یہی ججمنٹس ہیں جو ابھی شعیب شاہین صاحب نے حوالہ دیا ان ججمنٹس کا کہ اس میں یہ لکھا ہے کہ آپ پہلے بتائیں سورس کیا ہے اور پھر وہ ججمنٹ جج ارشد ملک صاحب کے کیس میں جو ججمنٹ آئی اس میں اس کا طریقہ کار دیا ہے کہ اگر شہادت آپ کو لانی ہے تو اس کا لیکن یہ کر ہی نہیں سکتے یہ آرٹیکل 14 کی ایک ٹیپ نہیں کر سکتے اور اس طرح سے ان کو ریلیز کر کے پیمرا کے بھی اس میں بہت بڑا میں کہتا ہوں بہت بڑے فیلئر ہے اور جرم ہے ان کا کہ وہ اس کو دکھاتے ہیں ہائی کورٹس کے فیصلے کہ آپ اس طرح سے نہیں دکھا سکتے لیکن انسان کے بارے میں ٹیپ کر کے اور اس کو کر لیتے ہیں اور اس کی کیا اوتھینٹسٹی ہے کہ یہ وہ ٹیپ صحیح ہے یہ بھی تو معلوم کرنا کہ ڈاکٹرڈ ہے اور اس کا کیا وہ ہے اور صرف جو ان کے ٹارگٹ کیا جاتا ہے ان کے آتے ہیں جو اس سے پہلے جو ٹیپس تھے ان کے بارے میں کیا ہو رہا ہے تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اس میں اوریجن ہی ٹھیک نہیں ہے اوریجن میرا جو کیس ہے کہ یہ اوریجن یہ جو ٹیپنگ ہے دیٹ از انکانسٹیٹیوشن الیگل اور جو اس طرح کی ٹیپنگ کرے گا وہ فیئر ٹرائل ایکٹ 2013 کے مطابق وہ مجرم ہوگا اس 3 سال کی سزا 3 ہوگی سال کی اور سزا پیکا ہوگی بھی اور پیکا آرڈیننس کے تحت صاحب کا حوالہ دیا گیا ہے کہ وہ خود اپنے کیس میں خود پیش ہوئے تھے آڈیو کا معاملہ آج کیس میں اس نے کتنی بات کیا سوری جی انہوں نے یہ پلی لی تھی کہ میری جو سرویلنس کی گئی جج صاحب نے کہا موجود جج صاحب نے کہ وہ سرویلنس کی گئی اور جو ان کی ٹیپنگ ہوئی گئی وہ غیر قانونی اور جو سرویلنس تھی ان کی پراپرٹی اس کے بارے میں وہ غیر آئینی اور غیر قانونی تھی اور یہ کورٹ نے اس بات کو ایڈمٹ کیا اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے پورا اس پہ لکھا ہے وہ آج ہم نے ہمارے وکیل صاحب نے کورٹ میں پڑھ کے سنایا اور اس کے اندر جو مین بات یہ کی گئی تھی ایک کچھ قانون ہے اس کے تحت آپ کر سکتے ہیں اس سے ہائی کورٹ کے جج سے آپ کو پرمیشن لینی ہوتی ہے اور پھر پیکا آرڈیننس بھی ہے جس کے تحت جو اس طرح کی ٹیپنگ کرے گا انلافلی اس کو سزا اس میں ہوگی اس لاء کے تحت تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ہم نے کورٹ کے سامنے رکھی ہیں اس سے بھی ایک بڑا مسئلہ درپیش ہے ایک بہت بڑی سیاسی جماعت کو جو ہے وہ آئے روز ان کے بندے توڑے جا رہے ہیں اس کو ڈسمنٹل کیا جا رہا ہے سپریم کورٹ سے نہ کوئی سو موٹا آیا نہ کوئی اس طرح کی درخواست آپ جیسے جو میرا ایشو ہے میں تو آپ میرا اس سے تعلق نہیں ہے نہیں میں کہتا ہوں میں نے تو ہم نے پلی یہ لی ہوئی ہے کہ یہ بدنیتی میلافائڈ پہ مبنی ہے میلافائڈ ان فیکٹ اینڈ میلافائڈ ان لا سر اس میں ایک اور بات جو امپورٹنٹ ہے وہ اٹارنی جنرل صاحب نے بھی اس کے اوپر کہا کہ چیف جسٹس صاحب کی یا کچھ سپریم کورٹ کے ججز صاحبان ہیں ان کی آڈیوز بھی آئی ہیں تو کیا وہ اس میں سپریم کورٹ باقاعدہ خود ایک پارٹی نہیں ہے سر اس پہ وہ سپریم چیف صاحب نے خود اس کا جواب دے دیا ٹرائیکاٹمی آف پاور کی بات کی آپ موجود تھے آپ نے سنی بات بنا ہی نہیں سکتا چیز یہ اس میں انہوں نے خود ان کو اس کا جواب دے دیا تھینک یو جی بہت شکریہ